अगर ये 41 बार पढ़ के इस तरह किया जाए, क्या क्या क्या, दोस्तों बड़े बड़े अजायबात मैं आपको बताता रहता हूं। एक बड़ा मैं आपको सीने का छुपा हुआ राज बताने लगा हूं आज है। अच्छा 10 बार पढ़ो, 10 बार, ठीक है, 10 बार पढ़ते हुए मैं कहता हूं जी 5 सेकंड लगते हैं। 10 बार पढ़ो, दुश्मन का तस्वर करो 10 बार। कितने बार कमेंट में बताइएगा। 10 बार पढ़ो, दुश्मन का तस्वर करके इस तरह करो, बस दुश्मन मैं कहता हूं कि जूते उतार कर ना भागे। तो मुझे आपने कमेंट में बताना है, बल्कि थू कर जाना है। इससे बड़ी बात है कोई? तो वीडियो का आगाज है, हाँ वीडियो का आगाज है। इससे पहले के वीडियो का आगाज करूं, पहले बताता हूं कि अगर किसी ने ये वीडियो नहीं पूरी देखी तो फिर वो करते रहो अमल, जो मर्जी कर लो, हमारे हजरत साहब की तरफ से इजाजत नहीं है। या फिर हमें रकम भेज दो, पैसे रकम भेज दो, इजाजत मिल जाएगी, या पूरी वीडियो देख दो है। पैसे वगैरह मुझे नहीं चाहिए भाई। मैं इसलिए कहता हूं कि कई लोग नीचे आके कमेंट करते हैं कि भाई थोड़ा बोला कर। एक बात मैं आपको बताऊं, जो बंदा ये कमेंट करता है ना कि थोड़ा वीडियो छोटी रख, अगर मैं वीडियो छोटी रखूं ना तो वो जो जिसने कमेंट किया ना कि थोड़ा बोल, उस तक ये वीडियो जाएगी नहीं। फिर ये बड़ी होने की वजह से ये आप तक आती है, याद रखिएगा ये बात। तो वीडियो पूरी अगर देखोगे तो और लोगों तक भी जाती है, फिर हमें इतना हो जाता है कि हमें नेकी मिल जाती है, ज्यादा लोग अच्छी बात समझते हैं। तो वीडियो पूरी देखने वाले को अमल की इजाजत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों मैं आपको एक जो अमल आज बताने लगा हूं ना, याद रखिए कि दुश्मन जूते उतार कर ना भागे। मेरे आपने नाम बदल देना है, इमरान ताहिर मेरा नाम है, ये लिखा हुआ आ रहा है, इमरान ताहिर लिखो जी यहां पर। अच्छा अब देखो, ये वो अमल है कि लड़का हो या लड़की हो, कोई अफसर हो, कई बार कोई अफसर भी ऐसे होते हैं वापडा में हैं कई और जगहों पर होते हैं, हमारा काम नहीं होता। मैं कहता हूं जी उसकी जरूरत है। 41 बार ये नाम मैं आपको बताने लगा हूं, एक लफ्ज है बस, मैं कहता हूं जी कमाल हो जाएगी। 41 बार पढ़ो इस तरह, ये तरीका ये है, ये देखो इस तरह करना, उसकी मुंह की तरफ देके 41 बार पढ़ के देखना, इस तरह काम करेगा। मैं आपको पूरा तरीका बताता हूं, आपका हर काम वो अफसर जो है जिस पर आप अमल कर रहे हैं इस तरह आंखें बंद करके करेगा है। और इंशाल्लाह चलते फिरते भी आप देखेगा बंदा, मैं आपको जो नाम बताऊंगा एक इसमें आजम, चलते फिरते कर दो, बस आपका काम सीधा। ना हो तो मुझे बताना है। अच्छा दोस्तों, ये एक और आपको बात बताऊं, को मनपसंद शादी करनी है, लड़की के घर वाले नहीं मान रहे, या लड़की को चाहती है कि हो जाए काम, लड़के के घर वाले नहीं मान रहे, लड़का लड़की राजी हैं। वैसे तो कि मिसाल बनी हुई है ना, लड़का लड़की राजी तो की करेगा काजी है जी। तो बहरहाल कई मामलात में बंदा किसी जगह फंस जाता है, कोई नाराजगी हो जाती है, कई जगह पर कोई टेंशन खड़ी हो जाती है। तो एक ऐसा इसमें आजम मैं जानता हूं कि अगर आप अमल कर लो तो रब्बे कायनात इंशाअल्लाह ताला, मैं उसकी रहमत को मद्देनजर रखकर ये बात कह रहा हूं कि आपका काम होगा। कोई लड़की फंसानी है, अगर आप चाहते हो कोई लड़की हमने फंसानी है ये बात लोगों को बड़ा पसंद आती है, खासकर ठरकी लोगों को, अस्तगफिरुल्लाह। देखें अगर देखें लड़की फंसानी है फंसा लो, मुझे कोई इतराज नहीं है, लड़का फंसाना है फंसा लो, लेकिन अगर आप शरीयत के दायरे से बाहर, अब मिसाल है शादी के लिए आप अगर किसी को अमल करते हो, शादी के लिए हक हलाल बात है जी, जायज़ है, उसके लिए कर सकते हो, लेकिन शरीयत के दायरे से हट कर अगर कोई आपका जहन है ना, फिर अमल उल्टा पड़ेगा, आपका सत्यानाश हो जाएगा। याद रखिएगा, मेरे चैनल पर वो अमल नहीं मिलते जो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ना ना ना, तो बस अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, यहाँ पर लिखा है जी अस्तगफिरुल्लाह जी। ये गवाह रहे, आप भी गवाह रहे, और ये जो वीडियो है ये भी गवाह रहेगी कि मैं अस्तगफिरुल्लाह ये लिख रहा हूँ। तो बहरहाल आपको वो मैं अमल बताने लगा हूँ, और उसको इजाज़त है जिसको इसने वीडियो को पूरा देख लिया, स्किप करके आगे आया शुरू से देख ले, अमल की इजाज़त है। एक लाइक करो,
کمنٹ کر کے اپنا نام لکھ دیا کرو اور کہاں سے آپ بلونگ کرتے ہو, کس جگہ رہتے ہو, کون سا شہر ہے. گھر کا پتہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, میں نے کون سا آنا ہے, ہاں شہر کا نام اور اپنا نام لکھا کریں. اور باقی میں یہ بھی لوگوں کو کہتا ہوں کہ بھائی اپنے لیے دعا کروایا کریں. یہ موقع ہے آپ کے پاس, انٹرنیٹ موجود ہے, پیکج آپ نے لگایا ہوا ہے, تو لکھا کریں کہ نسرین بی بی کو اللہ تعالیٰ مدد سے ہمکنار کرے. مثال دے رہا ہوں میں, مثال ہے کوئی ہماری سبسکرائبر ہے نسرین بی بی, تو وہ کیا لکھے, مثال ہے نسرین بی بی کو اللہ 10 لاکھ دے. اب جو بھی وہ بندہ پڑھے گا آپ کو دعا جائے گی. تو بہر عمل سنیں, اللہ پاک کا ایک نام ہے, اگر آپ اس کے عمل بن جاتے ہو تو 10 بار دشمن آپ کو نظر آ جائے نا, آپ دشمن کے سامنے سے غائب ہو جاؤ گے. لیکن پہلے عمل آپ کو بننا ہے. اور اگر کوئی کسی افسر سے کام نکلوانا ہے, کسی کی ناراضگی دور کروانی ہے, کسی ایسے دوست کی اکڑ مٹانی ہے جس پر آپ نے انویسٹ کیا ہے, انویسٹ سے مراد ہے آپ نے اس کو ٹائم دیا ہے, اس کو مطلب پیار و محبت دی ہے, لیکن کوئی وجہ ہو کہ اس کے امیر ہو گیا ہے یا کوئی اور وجہ ہو گئی ہے, وہ آپ کو اگنور کر رہا ہے, تو آپ نے اس کو سبق سکھانا ہے 41 بار. اللہ کا نام ہے یا عزیز. کیا؟ کمنٹ میں لکھو, بتاؤ مجھے, یا عزیز ہو. اگر یہ 41 بار پڑھ کے اس طرح کیا جائے, کیا کیا کیا, اگر یہ آپ عمل کر لیتے ہو تو انشاءاللہ تعالی ایسی اس دوست کی اکڑ مٹے گی, یا کسی افسر سے آپ کو کام ہے, ایسا وہ کام کرائے گا, آنکھیں بند کر کے آپ کا کام کرے گا. اور 10 بار پڑھو, دشمن کی طرف پھونک مار دو. دشمن جناب آپ کا سجن بن جائے گا, بلکہ غلام بن جائے گا. جی عمل اس طرح ہے, عمل بننے کا کہ جو بندہ 3.25 لاکھ مرتبہ, یہاں پر لکھا ہوا آ جائے جی 3.25 لاکھ, کیا یعنی 3 لاکھ 3.25 لاکھ لکھیں یہاں پر, اور یہاں پر نیچے لکھیں 3,25,000 ہندسوں میں لکھ دینا. یہ عمل ایک بار کر لیتے ہو, اس عمل کی میعاد ہے 90 دن, 90 ڈیز, 90 دن کے اندر. ایک دن میں سارا کر لو, بے شک میں یہ منع نہیں کرتا. 3.25 لاکھ بار یا عزیز ہو ایک دن میں پڑھ لو. نہیں پڑھنے ہوتا 2 دن میں, 2 دن میں نہیں پڑھنے ہوتا ہفتے میں پڑھ لو, نہیں پڑھنے ہوتا 15 دن میں پڑھ لو, نہیں ہوتا مہینے میں, یار 2 مہینے میں, اچھا یار 3 مہینے میں پڑھ لو. لیکن 91 دن نہیں ہونے چاہیے, 90 دن کے اندر اگر آپ بالکل آسان ہے, کوئی مشکل نہیں, کر کے دیکھ لینا. میں نے یہ عمل جو ہے نا, میں نے 7 دن میں کیا تھا, یاد رکھیے. تو پھر آپ کیوں نہیں 90 دن میں کر سکتے؟ یا عزیزو, اگر آپ اس کی زکوٰۃ ادا کر کے عمل بنتے ہو, 3,25,000 بار اگر یا عزیزو آپ ایک بار زندگی میں پڑھ لیتے ہو, ہے جی, تو پھر آپ اگر کوئی بھی کسی جگہ آپ کو کام ہے, کسی سے کام نکلوانا ہے, کسی کی صلح کروانی ہے, جائز مقاصد, ناجائز نہیں ہوگا. ناجائز کرو گے تو پھر آپ عمل بھی نہیں رہو گے, بلکہ آپ کو نقصان بھی ہو جائے گا, ہے جی. تو 41 بار اس طرح یا عزیز ہو, یا عزیز ہو, مثال ہے میں 41 بار پڑھتا ہوں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کام سیدھا ہو جائے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی اللہ تعالیٰ ایسے مدد فرمائیں گے ہر معاملے میں. کوئی مثلا گھر میں والدین ناراض ہیں, بھائی ناراض ہے, بہن ناراض ہے, بھابیاں ناراض ہیں, نند ناراض ہو جاتی ہے, کوئی یار رشتہ ہے, آپ عمل کریں. سب سے پہلے عمل بن جائیں 3.25 لاکھ مرتبہ, 3,25,000 مرتبہ یا عزیزوں کو. مشکل بھی نہیں ہے, روز پڑھتے جائیں تسبیح, ایک دن پڑھ کے نا درود شریف کر کے. اب مثال ایک دن آپ پڑھتے ہو, آپ سمجھتے ہو یار اور نہیں پڑھنے ہو رہا, درود شریف پڑھیں اور عمل کو بند کر دیں. اگلے دن پھر دوبارہ 11 بار درود شریف پڑھیں, عمل شروع کر دیں یا عزیز ہو. یہ تسبیح نظر آ رہی ہے آپ کو, کاؤنٹنگ مشین اس طرح کی خرید لیں, کوئی مسئلہ نہیں. میرے پاس ایک کاؤنٹنگ مشین پڑی ہے 1 لاکھ والی, 1 لاکھ سے ایک کم, یعنی 99,999 مرتبہ اس پر پڑھا جا سکتا ہے. میرے پاس پڑی ہے جی, بھلے وقت میں نے منگوائی تھی 240 روپے کی, ہو سکتا ہے آپ 500-700 کی ہوگی. بہرحال یہ جس طرح بھی آیا آپ کی سردردی ہے, کیسے آپ پڑھتے ہو. 3,25,000 بار پڑھو, انشاءاللہ تعالیٰ آپ عمل ہو جاؤ گے یا عزیز ہو گے. اور اس کے بعد 10 بار دشمن کی طرف پھونک مارو,
दुश्मन आपका सज्जन। किसी से दोस्ती करनी है, किसी से यारी करनी है, ये अमल करो। किसी अफसर से काम निकलवाना है, ये अमल करो। 41 बार पढ़ के बस इंशाल्लाह आपका काम हो जाएगा। पहले आपको अमल बनना पड़ेगा। 3.25 लाख बार या अजीजों पढ़ के। बहुत शुक्रिया। अपने भाई इमरान ताहिर को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।